सुप्रीम कोर्ट में आज वक्फ कानून को लेकर के सुनवाई हुई और सुनवाई में क्या क्या हुआ मैं सबसे पहले आपको बता दूं। करीब 2 घंटे तक की सुनवाई चली और इस 2 घंटे की सुनवाई में मोदी सरकार के लिए बहुत राहत की खबर नहीं सुनाई दी। आज सुनवाई हुई है और कल फिर 2 बजे दोपहर में फिर से सुनवाई होगी। सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस संजीव खन्ना और उनके साथ में 2 जज और संजय कुमार और केवी विश्वनाथन, वो भी इस बिल पर, इस कानून पर सुनवाई कर रहे थे। जो बोर्ड के अंदर गैर मुस्लिम और मुस्लिम को लेकर के विवाद है, उस पर सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी बहुत खास हो जाती है, बहुत अहम हो जाती है। नरेंद्र मोदी सरकार का नया कानून क्या कहता है? नरेंद्र मोदी सरकार का नया कानून कहता है कि 2 गैर मुस्लिम सदस्यों के अलावा बाकी एक्स ऑफिसियो किसी भी धर्म के हो सकते हैं। कि इस कानून के तहत जो नया बोर्ड बनेगा उसमें 22 मेंबर होंगे और 22 मेंबर में 10 मेंबर तो मुस्लिम होंगे, लेकिन 12 मेंबर गैर मुस्लिम भी हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट इस बात को पलटता हुआ नजर आ रहा है। प्रधानशीन इज्जतदार माँ और बहनों को मुफस्सिल की तरफ से सलाम मर्द है। बहरहाल केफ अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन शैतानों की शैतानियत से, इन फिरका परस्तों की फिरका परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से, इन मुनाफिकों की मुनाफिकत से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से महफूज रखे। बहरकेफ मेरे अजीज दोस्तों, मेरे भाइयों, आज 16 तारीख के दिन, आज तो खैर 17 है, 17 के दिन भी चल रहा है और आज भी धुतकार दी ये सुप्रीम कोर्ट। सरकारी वकील के पास कुछ बताने के लिए, कुछ बोलने के लिए, इनके सवालात देने के लिए कोई जवाब नहीं था। बल्ला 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 बल्ला, ये सब अल्लाह तेरा करम है मेरे मालिक, ये सब तेरा रहम है परवरदिगार। तो अल्लाह रब्बिल इज्जत है या रब्बिल आलमीन, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तू रहीम है, तू गफ्फार है, तू सत्तार है, तू बासिद है, तू राशिद है। तेरा एहसान परवरदिगार हर हाल में अदा करना है। लेकिन जो करम फरमाया तूने इन पापियों का, इन दरिंदों का, जो बिल को लेकर गए थे हमारे लोग, सुप्रीम कोर्ट ने तकरीबन कल 4 घंटे तक बहस सुनी हर दोनों पक्ष की। यानी जो हमारी तरफ से जो कपिल सिब्बल हो या कोई भी वकील हो, जो ये वक्फ बिल को ख़त्म करने के लिए जो सुप्रीम कोर्ट गए थे, बेहतरीन ऐसे पॉइंट्स दिए गए जो सरकारी वकील कुछ नहीं कर सका सिवाय हथियार डालने के अलावा। ये सब वो अल्लाह का करम है, मालिक का एहसान है, परवरदिगार का। और सुप्रीम कोर्ट ने सिर्फ 3 सवालात किए उस सरकारी वकील से जिसके पास जवाब माकूल नहीं था, उसके पास सिर्फ हक तलफी का मुजाहरा किया उन्हें। यह सब अल्लाह का करम है। आप कहा जाती एनडीए एनडीए, चले गया बिल तुम्हारा लोकसभा में, राज्यसभा में, रात के 3-3 बजे तक बैठ के करा लिए थे। 1 हफ्ता नहीं लगा हमको, 1 हफ्ता नहीं लगा उसको खप बोल के जैसा वापस डाल देने में। इसलिए बोलते हमारे शरीयत में मुदाखलत मत करो और हमको छेड़ो मत, नहीं तो फिर हम छोड़ते नहीं। और हमारी शराफत का नाजायज फायदा मत उठाओ। हम शराफत इसलिए चाहते हैं क्योंकि हम मुसलमान हैं, इसलिए हम हर चीज में दिल बड़ा करते हैं। हमने टिबुल तलाक में खामोशी इख्तियार की, तुमने बाबरी मस्जिद को शहीद किया, हमने खामोशी इख्तियार की। तुमने CAA NRC जैसे काले क़वानीन नाक़िस करने की कोशिश की, हमने खामोशी इख्तियार की। लेकिन अब हमारी वक्फ प्रॉपर्टीज पे तुम्हारी नजर पड़ी थी ना, वो नजर खप बोल के चले गई। 2 को रखते गए थे गैर मुस्लिम को, जबकि वो 22 में से 10 मुसलमान हैं, 12 जो ऐसे गैर मुस्लिम थे, ये हिंदू थे। लेकिन क्या बोले इन्हों,
دو رہیں گے غیر مسلم، باقر کے جز مسلمان رہیں گے. کہیں کو باپ کی جاگیر ہے کیا پوچھا سپریم کورٹ؟ کیسے سوالات کرا سپریم کورٹ جو جواب نہیں دے سکے. اور جو ہمارے وکیلوں نے جس طریقے سے، جس نوعیت سے، جس باریکی سے جو اپنا پشک رکھا، اپنی بات رکھی، جس پہ دو بینچ کے جج بیٹھے تھے، چیف جسٹس اور سی جی آئی اور دوسرے جو سو ان کے دوسرے جج، دونوں نے بھی سہمتی بھی ظاہر کی اور یہ بھی بتا دیا کہ بالکل آپ لوگوں کی بات درست ہے، آپ لوگوں کی بات بالکل صحیح ہے. اس کے بعد سرکاری وکیل جو سرکار این ڈی اے کی طرف سے جو تھا، اس سے سپریم کورٹ سوالات کیے. 3 سوالات میں سے بھی ایک کا بھی جواب نہیں دے سکا انہیں. پھر اس کے بعد بات کو یہاں پہ ختم ہو جاتی تھی، ایک درخواست تو برخاست بول کے. لیکن پھر کل 2 بجے کا ٹائم لیا اس نے. 2 بجے بھی کل کچھ بھی نہیں اکھاڑ سکتا، کچھ بھی نہیں کر سکتے. وہی گھنٹہ 2 گھنٹہ بحث ہوتی، اس کے بعد یہ بل منسوخ ہو جاتا. جیسا ہمارے کسان بھائیوں کا ہوا تھا نا، ویسا یہ بھی گٹر میں چلے جاتا. اس کے بعد کیا کرتے، گھپ بول کے لگ گئی. کتنے رسوا ہوں گے تم، کتنا ذلیل ہوں گے تم، کتنا بے عزت ہوں گے تم. کیا سوچے تھے، کیا سمجھے تھے تم لوگ. ہر چیز میں ہم خاموش تماشائی بنیں گے. اور کہاں گئے رے، ارے کدھر گئے رے تم لوگ. اور کچی مارنے والے، ایک دھکا اور دو پڑ گیا دھکا، جبکہ خود کو خود نے معلوم کتنے دھکوں سے نکلے سوئے تم. کس کا دھکا پڑے ہوا ہے کہ دیش میں کیا سمجھے، باپ کا راج ہے سمجھے. سمویدھان نام کی چیز نہیں ہے تمہارے پاس، نہیں مانتے سمویدھان کو. اب کورٹ کو تو مانتے نا، سپریم کورٹ تو تمہارے ابا ہے نا، اس کو تو ماننا پڑتا. اب کیا لے کے جاتے، اب پھر بل لے کے آتے، کیا بول کے لے کے آتے اب؟ مکھوڑے، پھنسیاں، پھوڑے، گھٹمل کاٹا، مچھر کاٹا، یہ قصے سناتے کیا آپ؟ بہرحال میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، یہ ہمارے لیے 70% تو ہم کیس جیت چکے ہیں سپریم کورٹ میں. 30% جو ہے سو جو آج چل رہی ہے بحث، انشاءاللہ شام تک وہ بھی پائے تکمیل تک پہنچ جائے گی انشاءاللہ. لیکن کل بلے بلے کریں گے اپن انشاءاللہ تعالی. کل جیت کا جشن منائیں گے ہم، اور یہ لوگ روتے رہیں گے، اپنے غم زدہ آنسو میں مبتلا رہیں گے، یہ لوگ صدمے میں 2-4 رہیں گے یہ لوگ. لیکن آپ لوگ اللہ کا شکر مانو اور نمازوں کی پابندی کرو، اللہ سے گڑ گڑا کے دعائیں کرو، اللہ کو راضی رکھو، ہر چیز میں فتح ہوگی. سب سے پہلے 5 ٹائم کی نماز پڑھو. نماز ضروری ہے، آپ پہ فرض عائد ہے. نماز نہیں تو کچھ نہیں، یہ بات یاد رکھو. اس رب کو، رب العزت کو راضی رکھو. بہرحال منظم رہو، متحد رہو، اپنے صفوں میں اتحاد برقرار رکھو، نمازوں کی پابندی کرو، ماں باپ کی خدمت کرو، بڑوں کے احکام پہ عمل کرو. اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو. السلام علیکم.